अस्सलाम अलैकुम। जो कहते हैं ना जी शहबाज शरीफ साहब को सियासत नहीं आती, उन्होंने रात जो पेट्रोल की कीमत के हवाले से गुफ्तगू की है, आप लोगों को लग पता गया है ना कि कैसी शहबाज ने सियासत की है। शहबाज ने 9 बजे जो तकरीर की है, पहले तो उसने ये कहा है कि जी पेट्रोल सस्ता हो रहा है। हम खुश हो गए, हमने वीडियो भी बनाई कि जी वज़ीर आज़म ने कह दिया है सस्ता हो रहा है। बीच में तकरीर के दौरान बिल्कुल बारीक सा ऐसे उसको के समझ ही ना आए, वो उसने कहा जी इसका जो मुनाफा हम बलूचिस्तान पे लगाएंगे, ऐसे करके बात आगे कर दी। मैं 12:30 बजे तक इंतज़ार करता रहा कि यार पेट्रोल की कीमतें वज़ीर आज़म ने कहा है कि कम हुई हैं पूरी दुनिया में, और मैं 15-20 रुपए पर लीटर के हिसाब से उसमें कमी का मुंतज़िर था कि अभी ये ऐलान होगा, अभी टीवी पे ऐलान होगा, अभी होगा। कोई ऐलान ही नहीं हुआ। तो अब सुबह जाके पता लगा कि जनाब शहबाज शरीफ साहब ने तो कहा है कि जितना हमें पूरे मुनाफा होना था ना पूरे पाकिस्तान का, वो सारा मुनाफा हमने बलूचिस्तान को दे दी है, और अब पेट्रोल की कीमतें कम नहीं की जाएंगी। जी अब देखें कितनी स्मार्ट चाल चली है शहबाज शरीफ साहब ने कि जनाब बलूचिस्तान वाले तो खुश हो गए, वो तो अब कोई तनकीद नहीं करेंगे पेट्रोल कम हुआ है या नहीं हुआ। गरीबों का हुआ है, वैसे गरीबों का। और पंजाब वाले मुझे 2-3 फ़ोन आ चुके हैं कि सर जी ये क्या ड्रामा किया है शहबाज ने, ये तो वाकई वो इसको जो मुखालिफ कहते थे शोबाज, इसने तो शोबाजी की है। कोई समझ नहीं आई। हम इंतज़ार कर रहे हैं कि जनाब गाड़ियों में पेट्रोल नहीं डलवाया कि पेट्रोल अभी 15-20 रुपए लीटर सस्ता होगा तो टैंकियाँ फुल करवाएंगे मोटरसाइकिल की और गाड़ियों की। ये क्या किया है? मैंने कहा देखिए ये बारीक वारदात कैसे हुई है। शहबाज वैसे आपको मान गए, आप यकीन करें ये वकीलों से भी ज़्यादा आगे निकल गए हैं अपनी दलाइल में कि आपने, अब सब लोग इस वजह से चुप हैं कि यार हूँ बलूचिस्तान से पैसे लगेंगे, अब हम कैसे तनकीद करें, बलूचिस्तान में तो पहले ही हालात ख़राब हैं। तो ये वो सारा ये इसने किया है। 15 दिन की सारी जो इनकम है वो उधर जाएगी। अच्छा अगले 15 दिन की सिंध वालों को दे दें, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं सर जी। पंजाब ने तो कोई रोना ही नहीं ना पंजाब ने। उसके बाद KPK वालों को दे दें। ये तो आपने नया तरीका एक निकाला है सर जी, नवा तरीका बचत आ गया है। वो तरीके पुराने गए जड़े नवाज शरीफ साहब ने कहा सी कर्ज उतारो मुल्क संवारो, लोगों ने क्या चंदा दो, ये तो उसने ले लिया। रातों रात उसने शहबाज शरीफ साहब ने अरबों नहीं खरबों रुपया बचा लिया भाई। चंदा दे दिया हम सब ने, आपको पता ही नहीं लगा, हमने चंदा ही दे दिया और खरबों रुपया हुकूमत के पास चले भी गए हैं। शहबाज मान गया, तानू मान गया। अच्छा जब सुबह की खबरें सुनी तो उन्होंने कहा जी उल्टा पेट्रोल के ऊपर 8.5 रुपया लेवी टैक्स बढ़ा दिया है और डीजल के ऊपर 7.5 रुपया बढ़ा दिए। हमने कहा शाबाश शाबाश, अरे शहबाज तेनू मान गया। वो लेवी कोई किसी ने जेब से देनी है, इन जजों ने जेब से देनी है जिनकी तनख्वाहें बढ़ी हैं, इन नेपरा और ओगरा वालों ने देनी है जिनकी तनख्वाहें 32-32 लाख रुपए बढ़ी हैं। वो जो लेवी देनी है वो कौमी असम्बली और सेनेट के मेंबरान ने देनी है जिनकी तनख्वाहें बढ़ी हैं। ना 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 ना, हर चीज़ गरीब से। शहबाज ने वैसे ये साबित कर दिया है कि जो गरीबों के ऊपर टैक्स लगता है ना, वो गरीबों का गरीबों पे ही लगेगा। पूरे पाकिस्तान का पेट्रोल का जो गरीबों को फ़ायदा पहुंचना था ना, वो बलूचिस्तान के गरीबों को मिलेगा। अमीरों का तो टैक्स गरीबों पे लगता ही नहीं। जैसे ज़कात होती है ना, अमीरों पे नहीं लगती ना, या कहते हैं ज़कात सैयदों पे भी नहीं लगती, ये सुना है ना आपने। तो शहबाज ने ऐसा ही कोई कुलिया निकाला है कि जो जजों की तनख्वाहें बढ़ाई हैं, जो नेपरा की तनख्वाहें बढ़ाई हैं, जो ओगरा की तनख्वाहें बढ़ाई हैं, जो सेनेट की तनख्वाहें बढ़ाई हैं, जो कौमी असम्बली की तनख्वाहें बढ़ाई हैं, वो गरीबों पे नहीं लगेंगी भाई। वो बलूचिस्तान पे भी नहीं लगेंगी, सिंध पे भी नहीं लगेंगी। गरीबों का पैसा गरीबों पे लगेगा।
یہ طریقہ نکالا ہے شہباز نے. اور اگلے آپ 15 دن انشاءاللہ سندھ، پھر بلوچستان، پھر KP کے، اور پھر پنجاب. نہ پنجاب چپ کر کے بیٹھا رہے. ویسے کل سعد رفیق کی میں نے پنجابی میں تقریر سنی ہے. سعد رفیق نے کہا جی کہ میں پہلی دفعہ یہ پنجابی کی تقریر کر رہا ہوں. سارے کہتے ہیں جی پنجاب نو لٹ گئے نے. پنجاب نے کسے نو نہیں لٹیا، پنجاب نو سارے لٹ گئے نے. یہ سعد رفیق کی کل کی تقریر ہے، اور میں سمجھ گیا ہوں. پنجاب نے تو کبھی آواز اٹھانی نہیں کہ جناب سانو دیو کچھ. وہ تینوں صوبے جو ہے وہی ڈیسو سندھ نہ ڈیسو، وہ ادھر ڈرامے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. شہباز نے یہ جو باریک واردات ڈالی ہے نا، اس سے عوام میں کوئی آپ کا کیا محبت پیدا ہوگی عوام میں. یہ الٹا قیمتیں گھٹانے کی بجائے 7.5 روپے قیمت بجلی کی کم کی ہے انہوں نے. اس کے اربوں روپے کی بقول ان کو عوام کو فائدہ ہوگا. کھربوں روپے کے وہ چل گئے ہیں، اشتہار چل گئے ہیں. اور اب مجھے لوگ فون کر رہے ہیں کہ یار اسی گھر فون کرنے اپنی بیوی نو، اگوں شہباز دی آواز آ رہی ہوندی ہے ٹیلی فون تے کہ جناب ہم نے آپ کا پیٹرول. ایک بندے نے کہا میرا تو ترا نکل گیا، میں بیوی نو فون کیتا اگوں شہباز دی آواز آئی. میں کہا ہے اے میرے گھر کی ہو گیا ہے. بعد میں پتہ چلا بھئی وہ فون کے اوپر اشتہار چل رہا ہے. بس کرو ڈرامے بازیاں، بس کرو شو بازیاں، بس کرو. کاش یقین کریں لوگ نواز شریف کو ایسے نہیں کہتے. نواز شریف ہوتا کبھی یہ نہ کرتا. مجھے آپ بتائیں نواز شریف کبھی یہ ڈرامہ کرتا کہ بھئی پنجاب سندھ KP کے آلے توڑے پیسے میں بلوچستان تے لاتا ہے توڑے پوچھے بغیر. تسی ستے پہ ہو نا میں توڑا ٹیکس کٹ لے، تسی جاگ رہے ہو میں توڑا ٹیکس کٹ لے. یہ انہوں نے عجیب ڈرامہ کیا ہے کہ کوئی احتجاج ہی نہ کر سکے. اور آپ نے اربوں کھربوں روپے کاٹ دیا ہے اور بڑوں کی تنخواہیں نہیں کاٹی آپ نے. افسوس ہے، ہم افسوس ہی کر سکتے ہیں. اور مجھے اس چیز کا اتنا افسوس ہے کہ آپ یقین کریں اس وقت میرے پاس اور بڑے ٹاپک تھے کہ میں نے کہا اس کے اوپر گفتگو کروں گا، اس کے اوپر کروں گا. میں نے کہا نہیں، میں کسی کے اوپر بات نہیں کروں گا. یہ جو باریک واردات ہوئی ہے نا، اس کے اوپر دیکھنا لوگ کیسے چیخیں گے. آپ نے 7.5 روپے بجلی سستی کر کے تو مثلا 7 ارب کی بچت کی ہے نا، تو 14 ارب کے آپ نے اشتہار دے دیے ہیں. یہ کیا کیا ہے؟ 8 دفعہ آپ نے بجلی کی قیمتیں بڑھائی ہیں اور 1 دفعہ کم کی ہے. ٹھیک ہے. بجلی کی کہاں، جب PDM کی حکومت آئی بجلی کی کیا قیمت تھی؟ میں ابھی نواز شریف کی تو بات ہی نہیں کر رہا، جہاں پہ 7-8 روپے یونٹ بجلی تھی. آپ نے اس کو بڑھا کے 68 روپے تک، 70 روپے تک کر دی ہے، اور اس میں سے 7 روپے آپ نے کام کیا ہے. تو آپ اتنا تماشا کر رہے ہیں کہ بجلی سستی ہو گئی. جب ہم پنجاب یونیورسٹی میں پڑھتے تھے نا، تو ایک تنظیم تھی، وہ چھوٹا سا کام کرتی تھی نا، پروپیگنڈا بڑی کرتی تھی. وہاں ہمارے 14 ہاسٹل ہوتے تھے اور پوری یونیورسٹی. تو ایک چھوٹا سا کولر کسی کونے میں لگتا تھا نا پانی والا، تو صبح اٹھتے تھے تو آواز آتی لگ گیا بھائی، لگ گیا کولر، لگ گیا پانی کا، ٹھنڈے پانی کا کولر لگ گیا. ہم کہتے تھے یار ہمیں نظر تو کہیں نہیں آ رہا. پوری پنجاب یونیورسٹی 15 مربع زمین ہے، اس کی 15 مربع زمین میں ایک کولر لگتا تھا تو اتنا بڑا اشتہار آتے تھے جگہ جگہ کولر لگ گیا بھائی، ٹھنڈے پانی کا کولر. کہتے تھے یار یہ کیا پروپیگنڈے کا زمانہ ہے. شہباز نے 7.5 روپے بجلی کم کی ہے نا، تو کیا کر رہے ہیں؟ ٹیلی فون اٹھاؤ تو شہباز کی آواز آ رہی ہے، کوئی ٹی وی کھولو تو شہباز کا اشتہار آ رہا ہے. یہ کیا ڈرامہ ہے؟ اور میں تو سر جی پہلے کتنی دفعہ کہہ چکا ہوں، آج پھر میں دہرا دیتا ہوں آپ کے کہ اگر ملک کا قرضہ اتارنا ہے نا، بلاول ہاؤس بیچو پاکستان کے جو 4-5 بنے ہوئے ہیں، بنی گالا ہاؤس اور عمران خان کی پراپرٹی بیچو، اور ریونٹ کے محل بیچو، آپ کے آدھے قرضے ادھر ہی ختم ہو جائیں گے. یہ ان کا پیسہ غریبوں پہ نہیں لگتا. اور غریب کا پیسہ جو ریڑی والا ہے، جس نے موٹر سائیکل پہ جانا ہے، منڈی جانا ہے، اس کے 15 روپے لیٹر کے کاٹ کے آپ نے بلوچستان کو دے دیے.
یہ کیا تماشا ہے؟ افسوس ہے. اور میں آج جو ویڈیو باقی بات نہیں نہ کر رہا، میں احتجاجاً نہیں کر رہا. یہ ڈرامے بازی نہیں چاہیے ہمیں، نامنظور ہے یہ.